अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी बहन आपकी होस्ट सिद्रामीन एक मरतबा फिर एक चाइनीज़ खातून के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी सुनने जा रहे हैं, वो ना सिर्फ अपने इस्लाम कबूल करने की कहानी सुनाएंगी, बल्कि साथ ही साथ हमें आज उनसे ये भी जानने का मौका मिलेगा कि आम चाइनीज़ माशरे में इस्लाम या मुसलमानों के लिए क्या सोच पाई जाती है। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी वीडियोस मुसलसल आप तक पहुंचती रहें। और साथ ही साथ वीडियोस को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कर दिया कीजिए, ताकि इस्लाम का पैगाम घर घर पहुंच सके। जज़ाकुमुल्लाह खैर। जब मैंने अपने घर वालों को बताया कि मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ, तो वो हैरान रह गए। उन्होंने मुझे घूर के देखा और कहा, क्यों? एक मिनट रुको, ये तुम क्या कह रही हो? तुम मुसलमान कैसे हो सकती हो? तुम 100% चाइनीज हो, तुमको मलाइशियन थोड़ी हो जो मुसलमान बनो। अक्सर लोग समझते हैं कि सब मुसलमान मलाइशियन होते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि मुसलमान सिर्फ एक नस्ल या कौम से ताल्लुक़ नहीं रखते। जापानी मुसलमान हैं, कोरियाई मुसलमान हैं, और दुनिया के हर हिस्से से लोग इस्लाम कबूल करते हैं। इसलिए कुछ लोगों के जहन में ये तासर भी है कि मुसलमान सख्त गिर और कदामत पसंद होते हैं, लेकिन मेरी नज़र में हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ है। ज़्यादातर मुसलमान नहायत दोस्ताना, खुश मिजाज और खुले दिल के होते हैं। वो भरपूर ज़िंदगी गुजारते हैं। दरअसल इस्लाम और खुश अखलाक़ी या रोशन ख़याली के दरमियान कोई तज़ाद नहीं है। हाँ, लोग ये भी सोचते हैं कि कोई गैर मलाइशियन इस्लाम सिर्फ शादी या गुर्बत की वजह से कबूल करता है। ये एक आम स्टेरियोटाइप है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। मेरे सिलसिले में भी ऐसा बिल्कुल नहीं था। ना ही मैं शादी के लिए मुसलमान हुई, और ना गुर्बत की वजह से। एक और आम गलतफहमी ये है कि मुसलमान कुत्ते को हाथ नहीं लगा सकते, और अगर छू लें तो इबादत नहीं कर सकते। हकीकत यह है कि इस्लाम में ज़रूरत के वक्त ऐसा करना बिल्कुल जायज़ है। मिसाल के तौर पर अगर कोई नाबीना शख्स है और उसे रहनुमाई के लिए कुत्ते की ज़रूरत है, तो उसके लिए कुत्ता पालना मुकम्मल तौर पर दुरुस्त है। मेरी कहानी असल में तब शुरू हुई जब मैं तकरीबन 16 साल की थी। पहली बार इस्लाम से मेरा तारुफ जापान के एक हाई स्कूल ट्रिप के दौरान हुआ, जहाँ दूसरे बैनुल अक़वामी तलबा भी थे। जब दोपहर के खाने का वक्त आया, तो कुछ दोस्त खाने के बजाय नमाज के लिए चले गए। मैं बड़ी हैरान हुई और उनसे पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? उन्होंने मुझे जवाब दिया कि हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं। मैंने फ़ौरन कहा, क्या मैं भी देख सकती हूँ? मैंने उनके साथ पहली बार नमाज पढ़ी, और वो लम्हा मेरे लिए नाकाबिले बयान था। जैसे ही मैंने सजदा किया और दिल को अल्लाह के सामने झुकाया, मुझे एक ऐसा सुकून और इत्मीनान मिला जो मैंने अपनी ज़िंदगी में पहले कभी महसूस नहीं किया था। ज़िंदगी गुजरती रही, और मेरे दिल में इस्लाम के लिए शौक़ बढ़ता रहा। 2019 में मैं काम के सिलसिले में मशरिक़ वुस्ता गई। मीडिया हमेशा हमें ये बताता है कि मशरिक़ वुस्ता सिर्फ जंगों और झगड़ों की सरजमीन है, लेकिन जब मैं वहाँ पहुँची तो मैं हैरान रह गई। वो लोग इतने कदामत पसंद नहीं थे जितना मैंने सोचा था, बल्कि इसके बरक्स वो निहायत दोस्ताना और मददगार थे। चूँकि मैं एक चाइनीज़ थी, मुझे वहाँ अल्लाह की तरफ से एक मज़बूत पुकार महसूस हुई, जैसे कि अल्लाह मुझे अपनी तरफ बुला रहा हो। मैंने इस दीन को समझना शुरू किया, और मेरे दिल ने गवाही दी कि ये मेरा ज़ाती फ़ैसला है, किसी के दबाव या जबर का नतीजा नहीं। मुझे लगा कि इस्लाम ही वो रोशनी है जो मेरे आगे का दरवाज़ा खोल रहा है। तो जब मैं वापस आई, मैंने फ़ौरन ये सोचना शुरू किया कि मुसलमान की तरह ज़िंदगी गुजारने का मतलब क्या है? असल तब्दीली क्या है? ये सफ़र हकीकत में कैसा होगा? मैं दिल से इस्लाम कबूल करना चाहती थी, मगर मैंने एक साल मज़ीद सिर्फ इसी चीज़ की तहकीक में गुजारा कि इस्लाम कबूल करने के बाद मेरी ज़िंदगी कैसी होगी। इस्लाम के बाद मुझे जिन पाबंदियों, यानी खाने पीने में हलाल हराम का फ़र्क और हिजाब वगैरह पर अमल दरामद करना लाजमी होगा, तो मैं ये सब कैसे करूँगी?
1 سال کے مکمل ہوم ورک کے بعد میں اس چیز کے لیے مکمل تیار تھی کہ اسلام قبول کرنے کے بعد مجھے یہاں کے معاشرے میں زندگی کیسے گزارنی ہے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میری زندگی میں کئی تبدیلیاں آئیں۔ میں نے سور کا گوشت کھانا چھوڑ دیا، شراب پینا چھوڑ دیا، 5 وقت نماز شروع کی اور عربی سیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ شروع میں مجھے لگا کہ یہ سب بہت مشکل ہوگا، لیکن الحمدللہ یہ اتنا مشکل نہیں نکلا۔ اس کے برعکس میری زندگی میں ایک سکون اور نظم و ضبط آ گیا۔ اب میں صبح فجر کے لیے اٹھتی ہوں، خریداری یا کسی کام کے دوران نماز کے اوقات کا خیال رکھتی ہوں۔ میرے کپڑوں اور عادات میں بھی تبدیلی آ گئی، اور سب سے بڑی تبدیلی یہ تھی کہ میں نے سگریٹ نوشی چھوڑ دی۔ اسلام نے مجھے اندر سے بھی بدل دیا۔ میرا دل ہر وقت مطمئن رہنے لگا اور میرا دماغ ایک عجیب سی تازگی محسوس کرتا۔ میری سب سے بڑی خوش قسمتی یہ تھی کہ میرے گھر والوں نے میرا ساتھ دیا۔ میری ماں کہتی تھیں کہ چاہے کوئی بھی مذہب ہو، اگر وہ سچا ہے اور تمہیں نیک اعمال کی طرف لے جاتا ہے تو میں تمہیں سپورٹ کروں گی۔ میرے گھر میں سب کے مختلف عقائد تھے۔ میری ماں تاؤ مت اور بدھ مت کی طرف مائل تھیں، میرا بھائی کیتھولک تھا اور میں خود کنفیوشس کی تعلیمات پڑھتی تھی، لیکن ہم سب ایک ہی گھر میں رہتے تھے اور ایک دوسرے کو سمجھتے تھے۔ میری فیملی نے ایک بڑی قربانی یہ دی کہ انہوں نے گھر میں سور کا گوشت رکھنا ہی چھوڑ دیا۔ حالانکہ وہ چاہتی تو اپنے لیے الگ پکا سکتی تھیں، لیکن میرے مذہب کے احترام میں انہوں نے یہ سب بند کر دیا۔ یہ میرے لیے بہت بڑی بات تھی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے قرآن کو سمجھنے کے لیے عربی سیکھنا شروع کیا، کیونکہ اصل قرآن عربی میں ہے اور وہ اپنی اصل زبان میں ہی آج تک محفوظ ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اس زبان کو زیادہ بہتر سمجھ سکوں، تاکہ قرآن کے اصل الفاظ کو پڑھتے ہوئے اس کی حکمت کو زیادہ گہرائی سے محسوس کر سکوں۔ نو مسلموں کے لیے ایک اور سبق زندگی اور موت کے بارے میں سیکھنا ہوتا ہے۔ میں نے سنگاپور میں مسلمان قبرستان کا دورہ کیا اور تجہیز و تفقین کا طریقہ سیکھا۔ مجھے یہ جان کر بہت سکون ملا کہ مسلمانوں کا جنازہ بہت سادہ اور باوقار ہوتا ہے۔ میت کو غسل دینے کے بعد سفید کپڑے میں لپیٹا جاتا ہے، نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے اور پھر سیدھا قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے، بغیر کسی تابوت کے۔ یہ سادگی میرے دل کو بہت اچھی لگی۔ میں نے اپنے گھر والوں سے بھی کہا ہے کہ جب میرا وقت آئے تو مجھے اسلامی طریقے سے دفن کریں۔ سنگاپور میں پچھلے 10 سالوں میں تقریباً 3000 چینی اسلام قبول کر چکے ہیں، اور ان میں زیادہ تر نے شادی کے بجائے اپنی مرضی سے اسلام کو اختیار کیا ہے۔ یہ بات مجھے بہت حوصلہ دیتی ہے کہ میں اکیلی ہرگز نہیں ہوں۔ اسلام نے مجھے یہ سکھایا ہے کہ والدین جنت کی کنجی ہیں، ان کا ادب اور احترام ہم پر لازم ہے، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ اپنے گھر والوں کو راضی رکھوں اور ان کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آؤں۔ میں اب دوسروں کو اسلام کی تبلیغ بھی کرتی ہوں۔ الحمدللہ مجھے خوشی ہے کہ اسلام کو آگے پھیلانے جیسے عظیم کام کے لیے اللہ نے مجھے موقع دیا۔ اور آخر میں تمام غیر مسلموں کو کہوں گی کہ اسلام کو اس کی بنیاد یعنی قرآن سے سمجھیے۔ لوگوں کی طرف سے پھیلائی گئی سنی سنائی باتوں پر اسلام کے بارے میں فیصلہ مت کیجیے۔ آپ دنیا کے جس بھی خطے میں ہیں اور جو بھی زبان بولتے ہیں، قرآن کا ترجمہ اپنی لوکل زبان میں پڑھیے، سمجھیے اور پھر فیصلہ کیجیے۔ قرآن کو کھلے دل سے پڑھنے اور سمجھنے والے بڑے بڑے اسلام دشمن بھی اس کے گرویدہ ہو کر اسلام قبول کر چکے ہیں، تو پھر ضرور اس کتاب میں کچھ نہ کچھ ایسی بات تو ہے جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔